अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन नई जो नेशनल रिपोर्ट जो है वो शाया की गई है, जिसकी वजह से तमाम लोग परेशान हैं, जिसमें अपोजिशन भी है, हुकूमत भी है और जो मालियाती अदारे हैं स्पेन के वो भी परेशान हैं। तो इस पे बात करेंगे किस चीज की परेशानी है, क्यों कर ये रिपोर्ट शाया की गई है, इमिग्रेंट्स पे इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, अच्छा या बुरा, इस पे बात करेंगे सबसे पहले। उसके बाद बच्चे की पैदाइश पर बोनस अप्लाई करने का तरीकाकार क्या है, कौन कब कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसको कवर करूंगा। रेड क्रॉस पदरों का तरीकाकार दोस्तों ने पूछा है, इस पे बात करेंगे। और आखिर में बात करूंगा कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए नई सहूलत की अनाउंसमेंट की गई है हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि लिंक कौन कौन से आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। पहला लिंक तो आपको स्पेन नई नेशनल रिपोर्ट जो शाया की गई है इसका मिलेगा। दूसरा लिंक ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए जो नई सहूलत की अनाउंसमेंट की गई है इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आप इन लिंक्स को खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि स्पेन की कौन सी नेशनल रिपोर्ट जो है वो शाया की गई है, जिसके बाद नेशनल लेवल पे डिबेट शुरू हो चुकी है। नेशनल लेवल पे काफी ज्यादा परेशानी लाहक है। इस पे पहले खदशात तो थे, लेकिन ये रिपोर्ट इतनी ज्यादा खतरनाक शाया हुई है कि इस पे अब खुल के काफी लोग बात कर रहे हैं। यहां पे मैं आपको बताता चलूं कि ये रिपोर्ट का पसे मंजर थोड़ा सा हम अमूमन तौर पे मोथा वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहा हूं। जब इमिग्रेंट्स वॉक्स और ये सारी चीजें सामने आती थी तो उस वक्त अमूमन तौर पे हमने बात की है। ये याद रखें कि दुनिया में चंद एक ममालिक ऐसे हैं जिनको आबादी कम होने का खतरा बहुत ज्यादा हद तक लाहक है। उसमें स्पेन एक शामिल है, इसमें एक स्पेन भी शामिल है। इसमें अभी जो टॉप पे 3 मुल्क जा रहे हैं वो जापान, साउथ कोरिया, इटली है। चौथे 5वें नंबर पे जो है वो स्पेन का नंबर भी आता है, लेकिन स्पेन कदरे बेहतर हो चुका है। अगर स्पेन जो है अपने बेहतर जो है वो तरीकाकार ना अपनाता इमिग्रेंट्स को अडॉप्ट करने का, इमिग्रेशन ओपन करने का, मुख्तलिफ अरागो के तरीकाकार ओपन करने का, तो यहाँ पे सिचुएशन इटली से भी शायद बुरी होती। अब इस तमाम सिचुएशन को बताने का मतलब ये है कि ये जो रिपोर्ट शाया की गई है कुछ मिलती जुलती इसी से शाया की गई है। अब इस आज की डेट पे कुछ ऐसा डाटा नेशनल रिपोर्ट में शाया किया गया है जिसमें ये कहा गया है कि बहुत सारे स्पेन के शहर ऐसे हैं, प्रोविंसेस ऐसी हैं जहां पे टैक्स पेयर यानी कि काम करने वाले और पेंशन रिसीव करने वालों दोनों की तादाद बराबर हो चुकी है। यानी कि उतने ही काम करने वाले हैं, उतने ही पेंशन लेने वाले हैं। अब हुकूमत के पास बैलेंस कितना बचता है? 0-0। अब हुकूमत वहां की प्रोविंसेस की क्या करेगी? अगर यही सिचुएशन स्पेन के मुल्क की मजबूरी तौर पे आ जाती है तो स्पेन किधर जाएगा? इसके मालियाती निजाम का क्या बनेगा? आने वाले वक्त में क्या नए खतरात हैं जो कि स्पेन के सर पे मंडला रहे हैं? 2035 के बारे में ये कहा गया है कि मिलियंस के हिसाब से लोग यहाँ पे ऐसे होंगे जो कि पेंशन ले रहे होंगे और काम करने वाले बहुत कम लोग होंगे। आपको ऑलरेडी पता है कि नौजवान नस्ल काम करना ही नहीं चाहती। यूरोप में सबसे ज्यादा बेरोजगार जो नौजवान है 18 साल से लेकर 30 साल के दरमियान वो स्पेन में बसते हैं। इसके साथ साथ बाकी जो डाटा आप उठा के देखेंगे तो स्पेन फाइनेंशियल तौर पे बहुत ज्यादा मजबूत मुल्क नहीं है। बेशक इस वक्त ये ग्रोथ में है, लेकिन इसको बहुत ज्यादा चैलेंजेस है। 2050 के बारे में रिपोर्ट में ये भी कहा जा रहा है कि 2050 तक अगर सिचुएशन इसी तरह रहती है तो इमिग्रेंट्स अगर हमने ना बुलवाए या इमिग्रेशन ओपन ना की, और सबसे ज्यादा जोर दिया जा रहा है कि बच्चे पैदा किए जाएं, अगर बच्चे स्पेनिशों ने पैदा ना किए तो 2050 में सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब हो जाएगी। यहाँ पे जो पेंशन लेने वाले हैं डबल हो जाएंगे और जो काम करने वाले हैं उनके मुकाबले में वो सिंगल होंगे। ये सिचुएशन जो है इसको देखते हुए अपोजिशन जमातों ने जो है खामोशी इख्तियार की हुई है, खासतौर पे वोक्स पार्टी ने, क्योंकि उनको पता है कि ये उनके नजरिए के अगेंस्ट है, इससे उनका प्रापोगंडा नहीं चल सकेगा। बहरहाल यहाँ पे वो जमातें जो कि इमिग्रेंट्स को बुलवाने के हक में हैं, लाने के हक में हैं, और वो वकील जो इसके बारे में खुल के बात करते हैं सोशल मीडिया पे, उनका ये कहना है कि इमिग्रेशन और इमिग्रेंट्स नेमत हैं स्पेन के लिए। अगर उन्होंने जो है वो
اقدامات نہ کیے امیگرینٹس کو یہاں پہ لیگل کرنے کے لیے یا مزید بلوانے کے لیے، تو فیوچر جو ہے اسپین کا وہ اٹلی سے کوئی خاص ڈفرنٹ نہیں ہوگا۔ اٹلی ابھی تو سروائیو کر رہا ہے، لیکن آنے والے دنوں میں آپ مہینوں میں سالوں میں دیکھیں گے کہ اٹلی کے حالات بہت زیادہ خراب ہوں گے۔ ابھی آپ کو یہ سامنے ہے کہ 1 یورو کی جو سکیم نکال رہے ہیں گھروں کی، وہ ان ایریاز میں جہاں پہ آبادی بالکل ختم ہو چکی ہے۔ تو اس طرح کی سچویشن جو ہے وہ اسپین میں بھی آ سکتی ہے، اور آہستہ آہستہ ان رپورٹوں کو اگر دیکھا جائے تو صورتحال اسی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس وجہ سے حکومت چاہتی ہے کہ زیادہ زیادہ امیگرینٹس کو یہاں پہ بلوایا جائے۔ یہ رپورٹ پہ اب دوستوں کافی زیادہ واویلا مچایا جا رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس کے امیگرینٹس پہ کیا امپیکٹ پڑتے ہیں۔ بہت زیادہ امید ہے کہ اس رپورٹ کی روشنی میں امیگریشن بھی اوپن ہو اور آنے والے وقت میں امیگرینٹس کے قوانین مزید آسان ہوں۔ باقی مزید آپ چیزیں نیچے لنک نمبر 1 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ بچے کی پیدائش پر بونس کا طریقہ کار۔ ایک چیز تو آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ بچوں سے ریلیٹڈ، فیملی سے ریلیٹڈ جتنی بھی امدادیں ہیں، جتنے بھی بونسز ہیں، یہ انس کے آفس میں آپ نے اپلائی کرنے ہیں، انسٹیٹیوٹو نیشنل سیگوریداد سوشل۔ میں نے کبھی ایک ویڈیو میں ان کا ٹیلی فون نمبر، سیٹا اپلائی کرنے کا سارا طریقہ بھی بتایا تھا، وہاں پہ شیئر بھی کیا تھا۔ آپ گوگل پہ سمپل جائیں گے، انس لکھیں گے، ان کے آفسز قریب ترین آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ آپ ان سے کسی سے بھی رابطہ کر کے سیٹا لے کے وہاں پہ جا سکتے ہیں، انفارمیشن لے سکتے ہیں، اپلائی کر سکتے ہیں۔ بچی کی پیدائش پہ آپ نے انس کا ہی رخ کرنا ہے، پترنی داد ہو، مترنی داد ہو، آپ نے وہیں پہ اپلائی کرنی ہے۔ باقی فیملی کی کوئی بھی بونس ہے، امداد ہے، وہیں پہ اپلائی کرنی ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ جو بچے کی پیدائش کا بونس ہے وہ صرف اسپین کے اندر رہتے ہوئے آپ اپلائی نہیں کر سکتے۔ اگر آپ کا بچہ اسپین سے باہر پیدا ہوا ہے پھر بھی آپ جا سکتے ہیں، بمے تنخواہ، بمے تمام سہولتیں آپ وہاں پہ رہ کے بھی لے سکتے ہیں۔ تو اس وجہ سے یہ بالکل نہ سوچیں کہ صرف اسپین کے اندر بچہ پیدا ہوا تو آپ پترنی داد لے سکیں گے۔ مترنی داد کی میں بات نہیں کروں گا، کیونکہ مترنی داد کیونکہ ماں وہاں پہ جہاں پہ ماں ہے وہیں پہ بچہ پیدا ہوا ہے، عموماً طور پہ ہے کہ ماں وہاں پہ ہے، پاکستان میں ہے، انڈیا میں ہے، بنگلہ دیش میں ہے، اور جو والد ہے وہ اسپین میں ہے، تو وہاں پہ اگر بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ تمام کوریج ہوتی ہے آپ کی کہ آپ وہاں پہ جا سکتے ہیں، بمے تنخواہ جو ہے وہاں پہ رہ کے آپ بچے کے ساتھ ٹائم سپینڈ کر سکتے ہیں۔ تو ایک چیز تو یہ آپ نے ذہن میں رکھی ہے۔ باقی انس کے دفتر میں آپ نے جو تمام طریقہ کار ہے وہ اس طرح ہوتا ہے کہ آپ جس امپریسے میں جس جگہ پہ کام کر رہے ہیں وہاں کا جو سہولیت سوشال آپ کے کانٹریکٹ کیا ہے وہ آپ کے خیفے نے پے کرنا ہے، آپ کی سیلری گورنمنٹ پے کرے گی، اور جیسے آپ کی پترنی داد یا مترنی داد ختم ہوتی ہے یہ واجب ہوتا ہے بائی لا کہ امپریسے نے دوبارہ آپ کو کام پہ رکھنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آٹونومو ہو، آپ جو ہے وہ پارو لے رہے ہوں، سبسیڈیو لے رہے ہوں، کہ ایجوتا لے رہے ہوں، کوئی بھی آپ کام کر رہے ہوں، آپ پترنی داد مترنی داد لازمی طور پہ لے سکتے ہیں۔ اس حساب سے آپ کا رینتا چیک کیا جاتا ہے، آپ کا بے روزگاری الاؤنس چیک کیا جاتا ہے، اور آپ کو وہ دینی شروع کر دی جاتی ہے۔ تو یہ تمام کوشچن تھے جو میں نے کور کیے۔ اگر اس سے ریلیٹڈ اور کی معلومات ہو تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں۔ ریڈ کراس پدرون کے بارے میں کافی دوستوں کے کمنٹ آ رہے ہیں کہ اس کا طریقہ کار کیا ہے۔ ریڈ کراس کی جو پدرون ہے یہ دوستوں بڑے بڑے شہروں میں ہو رہی ہے، جیسے میڈرڈ ہے، بارسلونا ہے، ویلنسیا ہے، بلباؤ ہے، اس طرح کی شہروں میں ریڈ کراس کے آفسز ہیں، وہاں پہ یہ پدرونہ تو ہو رہی ہے ان لوگوں کے لیے جن کا یہاں پہ اپنا ذاتی گھر نہیں ہے لیکن وہ کسی اور دوست یار کے پاس رہتے ہیں، تو وہ وہاں پہ اپنی پدرونامی تو رجسٹرڈ کروا دیتے ہیں۔ 3 مہینے کے اندر اندر انہیں چیک کرنا ہوتا ہے، اگر آپ وہاں پہ رہ رہے ہیں تو آپ کی پدرون کنفرم کر دی جاتی ہے، ادروائز نہیں کی جاتی ہے۔ یاد رکھیں کرونا وائرس کے دوران وہ خود جا کے چیک نہیں کرتے تھے، لیکن اب دوبارہ سے انہوں نے چیکنگ شروع کر دی ہے۔ طریقہ کار وہی ہے کہ آپ نے آفس میں جانا ہے، اپنا وہ ایڈریس لے کے، اور وہاں پہ آپ نے تمام اپنے کوائف، اپنا ڈاکومنٹ لے کے جانا ہے، پاسپورٹ لے کے جانا ہے، اور وہاں پہ پدرونہ تو کروا دینی ہے۔ وہ بچوں کی طرح آپ کو سمجھاتے ہیں، اور تمام طریقہ کار آپ اس طرح ہی کریں گے جس طرح سے وہ آپ کو سمجھائیں گے۔ یہ سٹی ٹو سٹی، پروونس ٹو پروونس تھوڑا سا ڈفرنٹ ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ایک نئی سہولت کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے۔ حکومت پاکستان کی طرف سے ایک نئی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے جس کے بعد اوورسیز پاکستانی ایک نئی سہولت حاصل کر سکیں گے۔ اگر آپ اوورسیز پاکستانی ہیں، جس ملک میں آپ رہتے ہیں وہاں پہ رہتے ہوئے پاکستان گئے بغیر پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے جو حکومت پاکستان ہے وہ ایمبیسی اور قونصلیٹ کے ذریعے آپ کو یہ سہولت پرووائڈ کرنے جا رہی ہے۔
लिंक नीचे मौजूद है, लिंक नंबर 2 आप क्लिक करेंगे, तमाम इन्फॉर्मेशन इंग्लिश में आपको वहां पे मिल जाएगी। ये सहूलत कैसे होगी? अब यहाँ पे क्वेश्चन है कि वो प्रॉपर्टी का कैसे पता चलेगा कि वो बिल्कुल क्लियर है। उसके लिए ग्रीन सर्टिफिकेट हुकूमत लॉन्च करेगी उस प्रॉपर्टी का कि वो प्रॉपर्टी जो आप खरीदना चाहते हैं वो बिल्कुल क्लियर है, उसमें कोई मसला मसाइल नहीं है, तब आप सेटिस्फाई होंगे और तभी आप वो प्रॉपर्टी को खरीदेंगे। लेकिन ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। ओवरऑल जो है ये बहुत चीजें जो है वो समझ सोच के करने वाली है। जैसे ये सहूलत जो है वो अप्लाई होगी उसके बाद वाज़ी तौर पे ये पता चलेगा कि ये सहूलत से कितने को ओवरसीज पाकिस्तानी जो है वो फायदा उठा सकते हैं या उठा सके हैं। मजीद डिटेल के लिए आप लिंक को क्लिक करके रीड कर सकते हैं। मिले नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।